अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज 14 अगस्त है, सबको मुबारक हो। मैं आज सुबह प्रोग्राम में चली गई थी और वहाँ बिज़ी थी, तो विश करने में थोड़ी सी मैं लेट हो गई। तो प्रोग्राम बड़ा अच्छा था, सोचा कुछ मैसेज है आपसे शेयर करूं। और आज हमारा प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा, बड़ा मज़ा आया। मैं तो सेलिब्रेट करके आ गई हूँ। अब हो सकता है आपने भी सेलिब्रेट किया हो। और ये हमारा फ़र्ज़ है कि ये इतना बड़ा खुशी का दिन है कि अल्लाह ताला ने हमें जो है आज़ादी की नेमत से नवाजा और हमें एक आज़ाद मुमलिकत जो है नवाजी। तो हम सब पाकिस्तानियों का फ़र्ज़ है कि हम जो है इसे बहुत ही जोश व जज्बे के साथ मनाएं और अपने कायद को भी सलामी दें और अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा करें। और मैंने भी इसमें पार्ट अदा किया है, पार्टिसिपेट किया है। कपड़े मैंने ग्रीन पहने हैं, बैग लगाया है और अपनी तरफ से जितना हो सका तो मैंने इसमें शिरकत की है। और जब मैं अपने स्कूल से अपने घर की तरफ आ रही थी प्रोग्राम सेलिब्रेट करके, तो मैंने रास्ते में देखा एक मुझे ईद का समय लगा। ईद का जैसे कि हमारे दौर में ऐसा नहीं होता था। जब हम तैयार होते थे तो हम जाते थे मिली नगर पर, एक फ्लैग था वो हम हाथ से यूँ घुमाते थे और मिली नगर में पढ़ते थे और हमें एक मिठाई मिलती थी। हम गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते थे तो हमें एक मिठाई, छोटे होते थे मिठाई का इंतज़ार होता था, तो मिठाई मिलती थी, हम लेकर आ जाते थे। मिली नगर में पढ़ते थे और तकरीरी मुकाबले होते थे। लेकिन अब बहुत एरा चेंज हो गया। मुझे देखकर इस कदर खुशी हुई, इस कदर खुशी कि बच्चे जो है घूम रहे थे। हर बच्चे ने जो है झंडे वाले कपड़े, बैज और भोंपो वगैरह, एक अच्छा मुझे ऐसा लगा, मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि बच्चे मुझे घूमते फिरते, और मैंने उनकी वीडियोस बनाई है, मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। बड़ा मज़ा आ रहा था मुझे बच्चों के साथ। तो बच्चे कपड़े पहन कर खूब ईद की तरह, और हाथ में ये पता नहीं ये किसने ईजाद कर दिया। खैर इसके बारे में काफ़ी मुखालफत है, लेकिन लिहाजा मैं उस पर तो बात नहीं करूँगी। अब बच्चों को जो उन्हें तो बेचारों को, नादान को पता नहीं है कि क्या सही है क्या गलत है, लेकिन बच्चे इंजॉय कर रहे थे। मैं बात कर रही हूँ इंजॉय की। और बच्चों को एक मैसेज मिल रहा है कि 14 अगस्त क्या है और 14 अगस्त को क्या हुआ था। तो ये जो है ये माँ बाप का भी ये फ़र्ज़ है। ये सिर्फ स्कूलों में और इसकी तरफ जो है बच्चों को सिर्फ एक प्रोग्राम करके बच्चों को अवेयरनेस देना ये एक है, लेकिन ये तालीम माँ बाप की भी है, क्योंकि बहैसियत पाकिस्तानी सबका फ़र्ज़ है कि अपने बच्चों को इस बात का ज़रूर तरबियत दे कि 14 अगस्त अल्लाह ताला ता क़यामत तक के दिन रखे, ताकि वो मैसेज जो हम माँ बाप अपने बच्चों में डिलीवर कर रहे हैं वो अपने बच्चों में ये डिलीवर करें कि पाकिस्तान 14 अगस्त क्या है, हमारी आज़ादी का दिन है। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है वक्त के साथ मैच्योर होता जा रहा है, 75 साल का हो गया है। हमें इसे ज़रा मजबूती से पकड़ना है, जवानों ने मजबूती से पकड़ना है। 75 साल का मतलब वो हो गया, समझदार हो गया, ऐसा नहीं कि हाथ में लाठी आ गई। तो हम मजाक कर रहे थे कि 75 साल का हुआ कि पाकिस्तान के हाथ में खुदा ना खास्ता लाठी तो नहीं आएगी। तो अल्लाह ना करे ऐसा हो, मेरा पाकिस्तान ता क़यामत तक कायम और दायम रहे। और अल्लाह ताला हमारे बच्चों को भी आज़ादी नसीब करें जो हमें नसीब की है बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी। हमने, पाकिस्तान ने बहुत कुछ दिया है। देखिए हर जगह पॉजिटिव नेगेटिव होता है, मैं नेगेटिव चीज़ों का बिल्कुल नहीं लूँगी। पाकिस्तान मेरा वतन है, मैं यहाँ का खाती हूँ या पीती हूँ या रहती हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत है कि मैं आज़ादी से जी रही हूँ। बाकी जो मैसेज है, हम हमेशा इस चीज़ पर हमेशा गौर करना चाहिए कि हमें किसको क्या देना है, हमें लेना क्या है। अगर हम इस पर गौर करेंगे तो हम कभी भी ज़िम्मेदार नहीं होंगे। हमें देना है, हमें छोटी ज़िम्मेदारियों से गुज़र कर पाकिस्तान को एक जो है कामयाब मुल्क बनाना है। हर पाकिस्तानी बहैसियत मुसलमान, बहैसियत इंसान, बहैसियत ज़िम्मेदार शहरी जब अपनी ये ज़िम्मेदारियाँ पूरी करेगा और अपने पाकिस्तान के लिए खुद अपनी ज़िम्मेदारी समझेगा कि मुझे अपने पाकिस्तान के लिए क्या करना है, अपने पाकिस्तान के बनाए हुए आइन पर अमल करना है, अपने पाकिस्तान के बनाए हुए कानून पर अमल करना है, उनकी रिस्पेक्ट करनी है,
تو ہر پاکستانی جب یہ سوچے گا اور اپنے بچوں میں یہ جب تربیت ڈلیور کرے گا تو یہ ایک دن ضرور آئے گا کہ پاکستان جو ہے اس کے ہاتھ میں لاٹھی نہیں ہوگی، وہ دوسروں کی آنکھیں بن جائے گا۔ تو ہمیں جو ہے سب سے پہلے تو اتحاد کی ضرورت ہے، منظم اتحاد کی ضرورت ہے، اتفاق کی ضرورت ہے، مل جل کر رہنے کی ضرورت ہے، اور اپنے مسائل کو مل کر حل کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ یہ فضول قسم کی ہے کہ یہ جو اپوزیشن اور یہ چیزیں تو مجھے سمجھ میں ہی نہیں آتی۔ سیاست میں میرا ٹاپک بھی نہیں ہے اور نہ میں سیاست کے بارے میں زیادہ بات کروں گی، بس اتنا ضرور کہوں گی کہ یہ جو اپوزیشن ہے اسے ختم کر کے اتحادی تنظیمیں بن جائے، اور یہ جو ہے ایک دوسرے کی مخالفت کرنے کے بجائے مل کر جو ہمارے ملک کے مسائل پہ کام کرے، تو میرا ملک امریکہ سے کم نہیں ہوگا۔ جب بنگلہ دیش جیسی ریاستیں ہم سے آگے بڑھ گئی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم پیچھے رہ سکتے ہیں۔ ہماری عوام میں صرف اور صرف جو ہے اتحاد کی کمی ہے۔ اگر یہ پوری ہو جائے تو یہ قوم جو ہے جوش، جذبے اور ٹیلنٹ سے بھری ہوئی قوم ہے، دنیا کی کوئی طاقت انہیں ہلا نہیں سکتی۔ سب سے بڑا ہمارے پاس ایمان کی طاقت ہے، ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے، ہمیں یہ اپنے بچوں کو دینا ہے۔ آج ہم جب غلط راستوں پہ چلیں گے، قانون توڑیں گے، تو ہم کیا میسج دے رہے ہیں اپنے بچوں کو؟ کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ جو ہم کریں گے وہی ہمارے بچے کریں گے۔ آج ہم اپنے قانون کے احترام نہیں کریں گے، قانون کی پابندی نہیں کریں گے، اور یہی وہی باتیں جو میں دہراتی رہتی ہوں کہ سب سے پہلے ہمیں اپنا گھر صاف کرنا ہے، اپنی گلی صاف کرنی ہے، اپنا محلہ صاف کرنا ہے، اپنا شہر صاف کرنا ہے، اور اپنا پاکستان صاف کرنا ہے۔ اور یہ جو کرپشن، یہ رشوت، یہ بہت آگے کی چیز ہے، بہت آگے کی چیز ہے۔ اس سے سالو کرنے کے لیے جو ہے اتحاد کی ضرورت ہے، اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ مل کر سالو ہوگی، مخالفت سے کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ تو بس آج کا میرا میسج یہی تھا، پاکستان زندہ باد۔ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو خوشحال رکھے، اور اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو تا قیامت تک قائم رکھے، اور ہماری آنے والی نسلیں آزاد زندگی بسر کرے، اور مسلمان بحیثیت مسلمان اور تعلیمی احکامات کے مطابق اللہ اور اس کے رسول کے بنائے ہوئے جو ہے شرعی احکامات کے مطابق اپنی زندگی بسر کرے، اور ایک دوسرے کا سہارا بنے۔ پاکستان کا مطلب ہی یہ ہے پاکستان، یعنی کہ پاک کو ملا کر ایک جہاں بنانا، ایک پاکیزہ جگہ کو جہاں بنانا۔ اور بس یہی میرا میسیج ہے، اور یہی میں کہوں گی کہ یہ فضول قسم کی یہ ہے، اور باقی بچوں میں اچھی اچھی باتیں ڈلیور کریں۔ اور یہ جو بچوں میں نے جو آج دیکھا بڑا مزہ آیا۔ میں نے تو خوب ویڈیوز بنانی، میں نے گلی میں جس پبلک ٹرانسپورٹ سے میں آ رہی تھی، میں نے تمام بچوں کی ویڈیوز بنائی ہیں، اور میں بھی آپ کو شیئر کروں گی، تو بڑا مزہ آئے گا۔ اور پروگرام کی بھی بچوں کی تقریری مقابلے میں نے دیکھے، اور بچوں کے نغمے جو تھے، جوش آ گیا، جوش، اپنا بچپن یاد آ جاتا ہے، اپنا بچپن یاد آتا ہے باخودہ۔ تو یہ جو ہم ٹائم ضائع کرتے ہیں، سب سے پہلے اپنے وقت کی، میں یہ میسج تو میں سب کو دوں گی کہ دیکھیے اپنے وقت کی قدر کریں۔ وقت گزر جاتا ہے، آتا نہیں ہے، اور ہم بیٹھے رہ جاتے ہیں۔ تو جو وقت ہے، جو کام جس وقت پر کرنا ہے اسی وقت کو کرے، اور وقت نہ گوائیں، کیونکہ زندگی کی سب سے قیمتی چیز وقت ہے۔ ہم سب چیزیں شاید واپس لے سکتے ہیں، لیکن گزرا ہوا وقت نہیں لے سکتے۔ تو وقت کی قدر کریں، اپنے ملک کی قدر کریں، اپنے ملک کے لوگوں کی قدر کریں، اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر کریں، اور اللہ کا شکر ادا کریں۔ تو آج میری اس میسج کے ساتھ میں آپ کو ایک ہی کہوں گی، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔